जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू योर ओन शो हम और हमारी ज़रात, जिसमें हम बात करते हैं आपके मसाइल के मुतल्लिक, आने वाली जो अपॉर्चुनिटीज़ या जो आपकी सिलसिले में कारोबार के सिलसिले में आपके जो रोज़ी रोटी के सिलसिले में जो आसानियाँ या जो आपके लिए मौक़े आ रहे हैं उसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ हम इस चीज़ पे भी बात करते हैं कि कंज्यूमर साइड के ऊपर क्या चीज़ें जो सी हैं वो आ रही हैं और उनके क्या असरात होंगे। तो इस सिलसिले में, क्योंकि ये आपका अपना प्रोग्राम है, आपसे दरख्वास्त है कि आप इस प्रोग्राम को अपना जानकर इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसके अलावा अगर आपकी कोई भी सवाल हो, आपके कोई भी आप तजवीज़ देना चाहें, कोई ऐसा जो आप समझते हैं कि मुल्की और इसके साथ साथ ज़रूरी और मुआशी इस्तेहकाम के लिए जो आपकी राय है वो उसमें करामत हो सकती है, तो ज़रूर शेयर करें। हम आपको अपने प्रोग्राम में ज़रूर मौका देंगे। आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं जी। सबसे पहले बात करते हैं कि हमारी जो ज़रूरी इस वक्त सूरत हाल है वो किस तरफ है। पिछले दफ़ा बात की थी कि बिजली के जो असरात थे वो बहुत ज़्यादा इसका किसान के ऊपर भी, और डॉलर के असरात जो हैं उसके ज़राअत के ऊपर बहुत ही एक मनफी जो असरात हैं वो नज़र आना शुरू हो गए हैं। उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आने वाली जो सिचुएशन है, आसार हैं, उसमें आपसे तजवीज़ यही है कि आप ऐसी चीज़ें करें जो कि मुल्की पैदावार के मुताबिक हों। मेरा कहने का मतलब है कि ऐसे बीज आप इस्तेमाल करें जो कि, या उनके ऊपर नज़र रखें जो आपको आसानी से मुल्क में मिल सकते हैं। जैसे गंदम का सीज़न है तो गंदम का बीज वाफिर मकदार में इस वक्त मुल्क में मौजूद है। उसके डॉलर के ऊपर इतना इम्पेक्ट नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ जो आपके कैनोला या सरसों, इसका बीज भी मुल्क में मौजूद है, उसको ज़रूर करें। जबकि जो तेलदार अजनास हैं उसमें ये है कि आने वाली जो अब फसलें होंगी, क्योंकि अब जो मौसमी मकई थी वो तो लग चुकी है, लेकिन जो बहारिया मकई होगी उसमें कुछ थोड़े से मसले मसाइल आ सकते हैं। सनफ्लावर में आ सकते हैं, जिसे हम सूरजमुखी कहते हैं। तो इनको ज़रा देख के अगर आप कोई प्लान बना रहे हैं, सब्ज़ियाँ उगाने वाले जो हैं उनके मतलब भी यही है कि जो इंटरनेशनल, अब हुआ ये है कि इंटरनेशनल बैंक्स जो हैं मुकामी बैंकों की एलसी को कबूल नहीं कर रहे। जो बैरून मुल्क वेंडर हैं या ताजिर हैं या कंपनियां हैं, इस सिलसिले में अब हुआ ये है कि अब जो इंटरनेशनल बैंक्स हैं उन्होंने कहा है जी कि वो 10%, मैं दोबारा बोलता हूँ, 10% कमीशन जो है वो चार्ज करेंगे। अब उस 10% कमीशन का मतलब ये हुआ कि किसानों के ऊपर जब आप ख़रीदने के लिए जाएंगे इन बीजों को, तो इनके ऊपर डॉलर टर्म्स में, या डॉलर की जो हम देखें जो इस तरह से उसकी कदर बढ़ रही है, उसका 10% वो बैंक चार्ज कर जाएंगे। इससे क्या होगा कि वो तमाम बोझ जो है वो कंपनियां वो लाद देंगी किसानों के ऊपर। तो इसको देखते हुए आप तजवीज़ ये है कि आप वो वाला बीज उगाने की कोशिश कीजिए, लगाने की कोशिश कीजिए जिससे जो कि मुल्की तौर पर तैयारशुदा है, और हम उसे कहते हैं कि उसकी क्वालिटी भी बेहतर है। इस तनाजुर में किसान मददगार का प्लेटफॉर्म हाजिर है। आपको वो तमाम बीज जो कि ज़्यादा पैदावारी खसूसियात रखते हैं, आपके इलाके के मुताबिक हैं, वो हमारे यहाँ से आपको दस्तयाब होंगे, और उसमें आपकी तमाम जो एडवाइज़री है या उसके मतलब जो आपको मालूमात दरकार होंगी वो हमारे नेटवर्क से आपको फ्री मिल जाएंगी। जिसमें कि एग्री एडवाइज़र जो हमारे हैं वो आपके लिए हर वक्त होते हैं, 12 घंटे दिन में, सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक आप उनको किसी भी टाइम रब्ता कर सकते हैं और उनसे अपने प्लान्स के मतलब जो है वो आप, और मुश्किलात जो अगर आ रही हैं, कोई मसले हैं, मसाइल हैं, उनसे आप बात भी कर सकते हैं। इसके अलावा फील्ड टीम्स भी आप तक को दस्तयाब हैं। अब दूसरे नंबर पे जी बात करते हैं कॉटन की। कॉटन के अंदर तेज़ी देखी जा रही है, इंटरनेशनल प्राइस भी उसकी अप हुई है, उसके साथ साथ मुकामी तौर पे भी 10 से 11 हज़ार की जो प्राइस है वो आ गई है। और अब तक हमें जो मौजूदा जो 31 अगस्त तक जो डेटा आया है उसमें तकरीबन 3 मिलियन बेल्स जो हैं वो हमारी 500 से ज़्यादा जो जिनर कंपनीज़ हैं उस तक आ चुकी हैं। इसमें ज़्यादा तादाद में जो है वो सिंध से आ रही हैं, 1 मिलियन के करीब जो है वो पंजाब से आ रही हैं। लेकिन क्योंकि अब मार्केट में तेज़ी देखी जा रही है, तो अब किसानों के लिए जिन्होंने कि इसकी चुनाई करके रखी हुई थी या बेचना अभी चाह रहे हैं, तो उनके लिए एक अच्छी ये ख़बर है कि वो इसको लेकर अगले सीज़न के लिए अपनी तैयारी करें और उस सिलसिले में अब जो है
اس پیسے کو جو ہے اس کا صحیح استعمال کر سکیں گے، تاکہ آئندہ سیزن کے لیے بھی میں آپ سے درخواست یہ ہوگی کہ جو آپ کی ورائٹیز ہیں اس کے متعلق آپ کسان مددگار سے مدد لے سکتے ہیں. اب اگر اپنا اچھا سیڈ آپ نے بنایا ہے ان ورائٹیز کا تو وہ بھی آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم اس کو آپ کو کیسے سنبھالنا ہے اس میں بھی مدد دیں گے. تو یہ ایک اچھی خبر ہے جس میں کہ جس کو ضروری تھا کہ ہم شیئر کریں، تاکہ ملک کی ضروریات کے مطابق. اس میں ایک امپورٹنٹ چیز یہ اور بھی بتاتا چلوں کہ تقریباً جو 3 ملین جو بیلز آئی ہیں اس میں سے 2.5 ملینز کے جو ہے وہ ٹیکسٹائل کمپنیوں نے خریدی ہے. ٹیکسٹائل یونٹ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں بہت بڑا ذریعہ ہے ایکسپورٹس کی ارننگ کا، ڈالرز کمانے کے لیے. اگر ان کی یہاں پہ یہ سچویشن ہو رہی ہے تو میرا خیال میں یہ آئندہ بھی ان کی ضروریات ہوں گی، اور اس سلسلے میں ہمیں آئندہ کے لیے جو اچھی کپاس کی پیداوار کرنی ہے اور اپنی جو سسٹینیبل فارمنگ کرنی ہے، اس کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اچھا سیڈ، اگر اچھی پیداوار ہوئی ہے تو اچھا سیڈ، اور جو ہمیں جو اس میں بیچ کے جو ہمیں چیزیں چاہیے یعنی کہ وسائل چاہیے، اس کو صحیح طریقے سے ہم ان وسائل کی مکمل آگاہی کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ جو مناسب اس کی جو قیمت ہے اور مناسب جو طریقے ہیں ان کا ہم اپنائیں. آگے بات کرتے ہیں جی انوویشن کی بات جو ان سے بہت ضروری ہے. ملک کو جو حالات ہیں اس لحاظ سے بہت زیادہ اب اس بارے میں سوچ و فکر کی ضرورت ہے کہ ہم کیسے انوویشن یا جدت لائیں اپنی زراعت میں، ہماری جو پیداواری جو اشاریے ہیں وہ بہتر ہو سکیں، ہم زیادہ سے زیادہ پیداوار لے سکیں. اچھا جو ہے وہ ذرائع سے نہ صرف اس چیز کو ہم کنار کریں کہ ہمارا جو خواب ہے کہ ہم پاکستان کو خود اپنی زراعت میں خود کفیل کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کسان کی بھی بھلائی کی بات ہو. تو اس میں انوویشن کے لیے ضروری یہ ہے کہ اب آج کل لیکوڈ یوریا کا بڑا دور ہے، لیکن ہمارے ہاں شاید لیکوڈ یوریا نہیں استعمال کیا جاتا. تو جیسا پہلے میں نے بات کی تھی تو نیم کوٹڈ یوریا یا سلفر کوٹڈ یوریا پہ بات ہوئی تھی، اسی طرح سے اب لیکوڈ یوریا پڑوسی ممالک کے اندر استعمال ہو رہا ہے، اور پڑوسی ممالک اس کو صحیح طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، جس میں کہ جتنی یوریا کی ضرورت ہوتی ہے اس کو لیکوڈ یوریا کے ذریعے پورا کیا جاتا ہے. تو میرے خیال میں یہ جو یوریا بنانے والی کمپنیاں ہیں ملک بھر میں، ان کو بھی اس طرف آنا چاہیے، انوویشن لے کے آنی چاہیے، تاکہ ہم اپنے کسان کی جو ان پٹ کاسٹ ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ جو مالی اخراجات ہیں کسی بھی فصل کو کی کامیابی کے لیے، وہ کامیابی تبھی ممکن ہے جب آپ اس کو صحیح قسم کی کھادیں دیں گے، اور کھادوں کو دینے کا طریقہ بھی ٹھیک ہوگا، ضائع نہ ہو. کیونکہ ابھی جو طریقے ہیں ہمارے اس میں جدت نہیں ہے. ہم جدت کی جو ہے وہ حصول کی طرف ہونا چاہیے ہمیں، اور کسانوں کو اس کا استفادہ کرنا چاہیے. تو ایک میرے خیال سے جو ایک گزارش ہے وہ یہ ہے کہ لیکوڈ یوریا جو ہے اس کو لے کے آئیں، یا نینو ڈی اے پی کی بھی اب آ گئی ہے انڈیا میں، اس کی بھی پرائس بہت کم ہے اور اس کا جو ہے استفادہ بہت کیا جا رہا ہے. ہمارے ہاں ڈی اے پی کی قیمت آسمان کو چھو رہی ہے، پہلے بھی بات ہوئی ہے، اور مزید اوپر جائی جا رہی ہے. جس طرح سے ڈالر اوپر جا رہا ہے اس طرح ڈی اے پی بھی بڑھتی جا رہی ہے. اس کے متبادل ہمارے پارٹنرز کے ساتھ مل کے ہم نے فاسفوسی کھادیں، جس میں کہ ایک ہماری اپنی پروڈکٹ ہمارے پارٹنر کے ساتھ ہے گرین فاسفیٹ، جو کہ ریزلٹس میں ڈی اے پی سے بہت بہتر ہے، لیکن قیمت میں اس سے کم ہے. آپ کو 50 کلو کی جگہ 35 کلو کے بیگ میں وہ ملے گی. 35 کلو جو ہے وہ 1 ایکڑ کے لیے کافی ہے، یا 1.5 بیگ اس کا اگر آپ لیں گے، اور وہ آپ کو قیمت میں بھی کم ملے گا. اور اس کے ریزلٹس ہم نے پورے پاکستان میں ٹیسٹ کیے ہیں. خصوصاً ابھی گنے کی کاشت ہو رہی ہے، گندم کی کاشت ہو رہی ہے، کنولا کی کاشت ہو رہی ہے. ان تمام جو فصلیں ہیں ان کے اندر اس کے بڑے ہی جو ہے وہ حوصلہ افزا بھی نہیں، بڑے ہی میں کہوں گا کہ کامیاب ترین ریزلٹس آئے ہیں. ڈی اے پی سے بہت بہتر ہے. اس کو لینے کے لیے اگر آپ ہم سے رابطہ کریں، اس کی قیمت ڈی اے پی سے بہت کم ہے، اور ڈی اے پی جو کہ اب نایاب ہوتی جا رہی ہے یا بہت مہنگی ہے، اس کو دیکھتے ہوئے آپ کے پاس یہ متبادل ہماری طرف سے حاضر ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس میں جدت ہو، آپ کی کم سے کم لاگت ہو اور پیداوار زیادہ ہو. اس لیے آپ کو یہ اس پلیٹ فارم سے ہم یہ آپ تک اس کی دستیابی یقینی بنائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی جو معیاری
इनपुट्स हैं, खादें हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, बीज है, इसके अलावा नाइट्रेट्स हैं, ये तमाम के तमाम आपको दस्तयाब होंगे, ना सिर्फ के किसान मददगार के हेल्पलाइन से बल्कि किसान दुकान के नेटवर्क से भी, और किसान दुकान के नेटवर्क जो लोग आना चाहते हैं उनके लिए भी ये प्लेटफॉर्म हाजिर है कि आप हमसे रब्ता कर सकते हैं हेल्पलाइन के ऊपर। आइए, इस मुल्क के जो गरीब लोग हैं, किसान लोग हैं, उनको जो है वो एक अच्छी और सस्ती चीज़ें जो उनको चाहिए वो फराहम करते हैं। इस नेटवर्क का हिस्सा बने। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम को ख़त्म करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।